बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, मुहर्रम उल हराम का बबरकत महीना है जिसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत हुई। इस्लाम को एक नई रूह के ज़रिए दुनिया में उजागर किया गया और ये इस्लाम ता क़यामत ज़िंदा रहेगा। आज की इस वीडियो में हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के आखिरी लम्हात जो थे वो आपको बताएंगे, जिसे सुन और देख कर आपको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होने पर फ़ख्र होगा और अहले बैत से मोहब्बत और भी बढ़ जाएगी। सैयदुल शुहदा हज़रत इमाम हुसैन 5 शब्बान 4 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम हुसैन और शब्बीर रखा। आपकी कुनियत अबू अब्दुल्ला और सबते रसूल अल्लाह है। आपको भी आपके बड़े भाई इमाम हसन की तरह जन्नती नौजवानों का सरदार बनाया गया। आपको अपने इन दोनों नवासों से बेइंतहा मोहब्बत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें अपने गुलदस्ते कहते थे। हदीस मुबारक में इरशाद हुआ, जिसने इन दोनों इमाम हसन और इमाम हुसैन से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने उनसे अदावत की इसने मुझसे अदावत की। आपकी वलादत के साथ ही आपकी शहादत की खबर भी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिल चुकी थी कि आपके फर्जंद हुसैन ज़मीन तफ में शहीद किए जाएंगे, और ये इस मक्तल की खाक है जहाँ वो शहीद किए जाएंगे। तफ कूफा के करीब एक मुकाम का नाम है जिसे करबला कहते हैं। इस तरह सबको मालूम हो गया कि आपका मशहद करबला है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि जब किसी शख्स के अमारात की बैत कर ली जाए तो उसके बाद किसी दूसरे शख्स को यह हक हासिल नहीं कि वह लोगों को अपनी खुलफात की दावत दे। ऐसे शख्स के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल फरमाए थे। यजीद के ज़माने में मौजूद सहाबा किराम के सामने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यही मुकद्दस इरशादात थे। सारा आलम इस्लाम यजीद की बैत पर मुतफिक हो चुका था। वो जानते थे कि यजीद के वालिद हज़रत अमीर मुआविया 20 साल तक शाम पर और 20 साल तक सारे आलम इस्लाम पर हुकूमत कर चुके थे। हज़रत अमीर मुआविया ने अपने बेटे को यजीद को अपने वली ओहद बनाया और लोगों को इसकी बैत करने पर मजबूर किया, और इराक और शाम इनके इस हुक्म के सामने झुक गए। लेकिन मक्का और मदीना के लोगों ने मुखालफत की क्योंकि ये इस्लामी कानून के खिलाफ था। ऐसा पहले कभी ना हुआ था। खुद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ना किया और ना ही उनके खुलाफा ने किया। खलीफा का इंतखाब होना चाहिए, इन लोगों ने कहा, लेकिन अमीर मुआविया अपने दलाइल पेश करते और लोगों को कायल करने की कोशिश करते, और जब वो इसमें नाकाम रहे तो अपनी फौजें बुलाकर बानोक शमशीर लोगों से बैत ले ली। लेकिन जिन असहाब ने बैत ना की उनमें इब्ने ज़बीर, अब्दुल्ला बिन उमर और हज़रत हुसैन थे। इस तरीके से खिलाफत एक विरासत बन गई, बल्कि खिलाफत ख़त्म हो गई और बादशाहत कायम हुई। यजीद एक ऐशप्रस्त नौजवान था। लोगों के बहमो गुमान बेबिना था कि इस जैसा शख्स भी एक दिन खलीफतुल मुस्लिमीन बन जाएगा। लेकिन अमीर मुआविया खिलाफत अपने ही ख़ानदान रखना चाहते थे और उनकी यह ख्वाहिश तबाही का बायस हुई जिसकी कोई नज़ीर नहीं। और जब मुआविया वफात पा गए तो यजीद खलीफा बन गए। सबसे पहला काम जो यजीद ने किया वो ये था कि हर एक से अपनी खिलाफत की बैत ली। वो जानता था कि हुसैन अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने अभी तक बैत न की थी, लिहाजा उसने मदीना के गवर्नर वलीद को लिखा कि वो उनको मुझे खलीफा तस्लीम करने के लिए मजबूर करे। वलीद को नए खलीफा के सख्त अहकाम मर्दान बिन हुक्म ने जो इसके पेश रवा थे उनको मशवरा दिया कि इन तीनों कसूरवारों को बुलाकर उन्हें सख्ती से खलीफा की अताअत पर मजबूर किया जाए। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिल्कुल बेज़र्र इंसान थे। उसने कहा, लेकिन हुसैन और इब्ने ज़ुबैर ख़तरनाक साबित हो सकते हैं, इसलिए अगर वो यजीद को खलीफा तस्लीम करने से इनकार करें तो इनको जिंदा न छोड़ा जाए। लेकिन वलीद अपने किए पर खुश न था। ये वही लोग थे जिन्होंने आपके वालिद मुकर्रम को ऐन मंजदार में छोड़ दिया था और आपके बड़े भाई हज़रत इमाम हसन से गद्दारी के मर्तकब हो चुके थे। इसलिए यह फैसला किया कि पहले किसी और शख्स को भेजा जाए जो वहां जाकर सूरत हाल का जायजा ले और सही अंदाजा लगने के बाद इसके मुताबिक इतला दे। वह इस बेवफा शहर के बशिंदों की वफादारी का इम्तहान ले। इस काम के लिए हज़रत इमाम हुसैन के चचाजाद भाई मुस्लिम बिन अकील को मुंतखब किया गया। मुस्लिम बिन अकील को कूफा पहुंचकर एक दोस्त मुख्तार के मकान पर उतरे। उनकी आमद की खबर सुनकर लोग जोग दर जोग जमा होने लगे। उन्होंने अपनी मुकम्मल वफादारी का यकीन दिलाया। वो हज़रत इमाम हुसैन के लिए अपनी जानें तक कुर्बान करने के लिए तैयार थे। उन्होंने रो रो कर मुस्लिम के हाथों को चूमा और हुसैन इब्ने अली की हमायत का अहद किया।
تھوڑے ہی دنوں میں تقریباً 20,000 کوفیوں نے بیعت کر لی تھی۔ مسلم جان نصاری کا ایسا شاندار مظاہرہ دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ اب اہل کوفہ کی وفاداری کو شبے کی نظروں سے دیکھنے کی کوئی گنجائش نہ تھی، لہٰذا آپ نے حضرت امام حسین کو ایک خاص ایلچی عباس بن آل شیب کے ہاتھ ایک خط ارسال کیا اور آپ کو بلا تاخیر چلے آنے کی دعوت دی، کیونکہ حالات بالکل آپ کے حق میں تھے، لیکن کوفیوں نے غداری کر دی۔ حضرت امام حسین نے لشکر کثیر کے مقابلے کی تیاری شروع کی۔ آپ نے اپنی فوج ترتیب دی جو کہ صرف 72 افراد پر مشتمل تھی، 32 گھوڑے اور 40 لوگ پیدل تھے، اور آپ نے علم اپنے بھائی عباس کے ہاتھ میں دیا۔ جنگ شروع ہونے سے پہلے آپ نے ایک دفعہ پھر دشمن سے اپیل کی کہ یا تو واپس لوٹ جانے دیا جائے یا یزید کے پاس لے جائے۔ اے کوفہ کے لوگوں، میری بات سنو، جلدی نہ کرو، مجھے موقع دو کہ تمہیں راہ راست پر لا سکوں۔ تم میرے آنے کی وجہ بخوبی جانتے ہو، اور اب اگر تم مجھ سے انصاف کرو گے تو یہ تمہاری خوش بختی ہوگی، اور اگر تم ایسا کرنے کو تیار نہیں تو تمہاری مرضی، تم سب مل کر مجھ سے جنگ کرو اور جو برتاؤ مجھ سے کرنا چاہتے ہو کر ڈالو۔ اللہ میرا کارساز ہے اور وہی نیک بندوں کی مدد کرتا ہے۔ سرکار دو عالم کے نواسے کی یہ تقریر سن کر آپ کی بہن اور بیٹیوں کی چیخیں نکل گئیں۔ جب حضرت امام حسین نے سنا تو عباس سے کہا کہ ان کو چپ کروائیں، میری عمر کی قسم ابھی انہیں بہت رونا ہے، اور پھر کوفیوں سے مخاطب ہو کر کہا، لوگوں اس خون کو دیکھو جو میری رگوں میں دوڑ رہا ہے، کیا تمہیں زیب دیتا ہے کہ تم مجھے قتل کر ڈالو؟ کیا میں تمہارے نبی کا نواسا نہیں ہوں؟ کیا تمہیں رسول اللہ کا وہ قول یاد نہیں جو انہوں نے میرے اور میرے بھائی کے متعلق فرمایا تھا کہ یہ دونوں بھائی جوانان جنت کے سردار ہوں گے؟ اور میرا یہ بیان سچا ہے کیونکہ میں نے آج تک کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ تو کیا تمہارے لیے یہ واجب ہے کہ میرے خلاف تلواریں بے نیام کرو؟ کیا کوئی بات بھی تمہیں میرا خون بہانے سے باز نہیں رکھ سکتی؟ لیکن یہ سب کچھ بیکار ثابت ہوا۔ سمر اور اس کے ساتھ لڑائی پر تلے ہوئے تھے۔ انہوں نے حضرت حسین کی پیشکش بھی رد کر دی۔ وہ انہیں یزید کے پاس لے چلے کیونکہ انہیں یقین تھا کہ یزید ان کی تعظیم و تکریم میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھے گا، اور اس طرح رسول اللہ کے نواسے کو زیر کرنے کا موقع انہیں پھر حاصل نہ ہوگا۔ ادھر سمر اپنے سواروں کو لے کر ان کے قریب آیا اور انہیں حملہ کرنے کا حکم دیا۔ حضرت حسین نے سختی سے مقابلہ کیا اور انہیں پسپا کر دیا، لیکن وہ پھر رہے ان کا محاصرہ کر لیا۔ ایک شخص نے آپ کے سر پر تلوار کا وار کیا، آپ نے اس پر امامہ باندھ لیا۔ آپ کے چھوٹے بھتیجے عبداللہ بن حسن نے خیمہ کے اندر سے دیکھا اور اپنے چاچا کی مدد کے لیے باہر آئے۔ ابی کعب نے حضرت حسین پر تلوار کا ایک وار کیا تو بچہ چلایا، کیا تو میرے چاچا کو قتل کرے گا؟ یہ سن کر اب ابن کعب نے بچے پر تلوار چلائی۔ بچے نے بازو پر وار روکا جس سے ہاتھ کٹ گیا۔ بچہ تکلیف سے بے قرار ہو کر چیخنے لگا۔ حضرت حسین نے اسے گود میں اٹھا لیا اور اللہ تعالیٰ سے ان لوگوں کے لیے تباہی کی دعا مانگی جنہوں نے مدینہ سے بلا کر دھوکہ دیا۔ آپ کا تمام جسم شدید زخمی ہو چکا تھا، لیکن آپ کی شمشیر آبدار کتاب نہ لا سکے۔ کیا تم مجھے قتل کرنے پر تلے ہوئے ہو؟ جب سمر نے یہ دیکھا تو اس نے اپنے تیر اندازوں کو تیر چلانے کا حکم دیا اور اپنے ساتھیوں کو اس تاخیر کی ملامت کی، چنانچہ چاروں طرف سے آپ پر حملہ کر دیا۔ زرنا بن شریک نے تیزی سے آپ کے بائیں بازو پر تلوار ماری، آپ لڑکھڑائے اور دشمن مڑتے ہوئے تیر سے ڈر کر پیچھے ہٹ گئے، لیکن سنان بن انس نہزی نے آگے بڑھ کر نیزہ مارا اور آپ زمین پر گر پڑے۔ کھلی بنی یزید آگے بڑھا کہ آپ کا سر تن سے جدا کر دے، لیکن ہمت نہ پڑی، وہ خوف سے کانپنے لگا۔ خدا تیرے عزا کو شل کر ڈالے، سنان چلایا اور خود گھوڑے سے اتر کر آپ کا سر مبارک کاٹ ڈالا۔ یہ دن تاریخ اسلام میں 10 محرم 4 ہجری میں پیش آیا۔ امام حسین کی شہادت ہوئی۔ ناظرین، عالم اسلام میں اس سے دردناک منظر نہیں دیکھے گئے اور نہ ہی قیامت تک دیکھے جائیں گے۔ اسلام کی فتح ہوئی اور حسین کے نانا کا دین پوری دنیا میں غالب ہوا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو بھی اہل بیت سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو جی ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر کے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن پر لازمی کلک کر دیں تاکہ مستقبل میں اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتا رہے۔ تو جی ناظرین، ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔